जेके मीडिया के सभी व्यूअर्स को हमारी तरफ से सुप्रभात। ठाठरी के अंदर जो बादल फटा था उसके कारण काफी ज्यादा तबाही देखने को मिली थी। हमने ग्राउंड जीरो से आपको तस्वीरें दिखाई थी और एडमिनिस्ट्रेशन उस चीज का जायजा ले रही थी कि कितना नुकसान आखिरकार यहाँ पर हुआ है। काफी सारी गाड़ियां डैमेज हुई थी, मकान डैमेज हुए थे, दुकानें डैमेज हुई थी। रिपोर्ट अब जो सामने आई है, यानी तहसीलदार ने एसटीएम ठाठरी को रिपोर्ट दी है कि कितना नुकसान इस समय जो ठाठरी के अंदर हुआ है। मैं आपको बताऊं तो 7 तारीख को ये जो फ्लैश फ्लड आया था या कहीं बादल फटा था तो काफी ज्यादा नुकसान लोगों को उठाना पड़ा था। लोग कंपनसेशन की भी मांग कर रहे थे, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन का या डीसी डोडा का यही कहना था कि पहले हम इस चीज का जो मायना करेंगे कि कितने इसमें मकान हैं, कितनी इसमें दुकानें हैं, उसके बाद ही इसको लेकर हम बात करेंगे कि कितना नुकसान जो ठाठरी के अंदर हुआ है। लेकिन अभी तक लोग जो कंपनसेशन को लेकर मांग कर रहे हैं, एक हफ्ता अब जो कंप्लीट होने को है, इसमें जो ऑफिशियली रिपोर्ट आई है लगभग 42 जो मकान बताए जा रहे हैं, 41 जो दुकानें बताई जा रही हैं, यानी जो बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट है 41 बताई जा रही हैं, यानी दुकानें या जो मकान है काफी ज्यादा नुकसान पहुंचा था। और ये रिपोर्ट जो ऑफिशियली हमारे पास आई है तहसीलदार ठाठरी ने एसटीएम ठाठरी को सौंपी है कि कितना ज़्यादा नुकसान वहाँ पर हुआ है। मैं आपको बताऊं तो जिनके इसमें जो मकान डैमेज हुए हैं उनके नाम भी जो सामने आए हैं, फरीद अहमद, मोहम्मद रफ़ी, मोहम्मद हुसैन, मंजूर अहमद, जाफर अली, निसार अहमद, गुलाम कादर, खुर्शीद अहमद, रियाज हुसैन, मोहम्मद इशाक, मोहम्मद इसाक, मोहम्मद गुलाम मोहम्मद, साइदा बेगम, तारिक काजी, विजय कुमार, शौकत अली, अब्दुल रहमान, शेख मोहम्मद इदरीस, रियाज अहमद, मोहम्मद अशरफ, रिजवान अली, सिंह मनहास, रिंकू सिंह, वागर यूनिस, तारिक हुसैन, मुश्ताक अहमद, शकीला बेगम, इफरोज हुसैन, रबी कुमार, खालिद हुसैन, इखलाक अहमद, मोहसिन बिलाल एंड मदीहा कोसर। तो ये लोग हैं जिनके जो मकान डैमेज हुए थे, जिनको लेकर जो लिस्ट जारी की गई है एडमिनिस्ट्रेशन की ओर से कि कितने मकानों को जो इससे नुकसान हुआ है। यानी जो फ्लैश फ्लड आया था तो उसमें लगभग 42 जो मकान है, 41 जो दुकानें बताई जा रही हैं, यानी बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट्स जो बताए जा रहे हैं कि इतना ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो कहीं ना कहीं लोग आज भी वेट कर रहे हैं कि कोई सरकार की ओर से हमारे लिए कंपनसेशन या कोई राहत आए, लेकिन अभी तक जो स्टेट गवर्नमेंट की ओर से कोई भी कंपनसेशन का ऐलान नहीं किया गया है। लोग जो किराए के मकानों में रह रहे हैं, कहीं बाहर टेंट लगा कर रह रहे हैं, लेकिन अभी तक सरकार की ओर से कोई भी इन लोगों के लिए राहत सामग्री नहीं भेजी गई है। तो लोग कहीं ना कहीं सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं कि इतना टाइम हुआ, यानी एक हफ्ता मुकम्मल होने को है और किसी प्रकार की कोई कंपनसेशन अभी तक जो चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से इन लोगों को नहीं दी गई है। फिलहाल इसका आंकड़ा तो सामने आया है, एडमिनिस्ट्रेशन ने इसका जो हिसाब किया है कि कितना नुकसान जो ठाठरी में हुआ है। हालांकि गाड़ियों का इसमें जिक्र नहीं है, गाड़ियां भी काफ़ी ज़्यादा डैमेज जो ठाठरी के अंदर हुई थी उनको लेकर जो आंकड़ा यहाँ पर नहीं बताया गया है, लेकिन मकान हैं या जो दुकानें हैं उनको लेकर जो आंकड़ा जो सामने आया है, जो तहसीलदार ठाठरी ने एसटीएम ठाठरी को दिया है। देखिए इसमें जो दुकानें या जो कमर्शियल जो एस्टेब्लिशमेंट्स जो बर्बाद हुए हैं या जिनको नुकसान पहुंचा है 41, यानी दुकानों को जो नुकसान पहुंचा है, जिनकी ये दुकानें हैं उनके नाम मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा, जिसमें जो ग्रोसरी स्टोर्स है, रेडीमेड गारमेंट्स शॉप्स है, मोबाइल फ़ोन आउटलेट्स है,
بیکریز, ہارڈ ویئر, پلائی ووڈ اسٹورز, فرنیچر شاپ, اسٹیشنری شاپس, الیکٹرانک شاپس, ویجیٹیبل وینڈرز بھی اس میں جو شامل ہیں, اور بتایا جا رہا ہے کہ ایک ڈینٹل کلینک بھی اس میں جو پوری طرح پربھاوت ہو چکی ہے. اور یہ جو لوگ ہیں ان کے نام میں آپ کو بتاؤں: ارشاد احمد, ابرار حسین, جاوید حسین, بلال احمد, امتیاز علی, جعفر علی, عامر حسین, ناظر احمد, عارف حسین, رفیع احمد, محمود اجمل خان, یاسر عرافت, خوشک کمار, جاوید احمد اینڈ منصف. تو یہ وہ لوگ ہیں جن کی دکانیں ڈیمیج ہو چکی ہیں یا جن کے مکان ڈیمیج ہو چکے ہیں. کافی زیادہ نقصان ان لوگوں کا ہوا ہے. 7 تاریخ کو اس علاقے میں کہیں پہاڑی پر بادل پھٹا تھا. بادل پھٹنے کے کارن کافی زیادہ ڈیمیج یعنی فلیش فلڈ آیا تھا، اور لگ بھگ 2 سے 3 کلومیٹر کا یہ جو ایریا تھا پوری طرح برباد ہو چکا تھا. نیشنل ہائی وے 244 پوری طرح پربھاوت ہو چکی تھی. نقصان کا جائزہ ایڈمنسٹریشن لے رہی تھی. ڈی سی ڈوڈا موقع پر وہاں پر آئے ہوئے تھے، اور ڈی سی ڈوڈا کی اور سے یہی کہنا تھا کہ ہم جو اس کا معائنہ کریں گے، اس کا حساب کریں گے کہ بھائی کتنا نقصان ان لوگوں کا ہوا ہے. نقصان تو کافی زیادہ ہوا تھا، لیکن اس کے بعد ہی ایڈمنسٹریشن کی اور سے جو کہنا تھا کہ کمپنسیشن ہم جو تیار کریں گے کہ کتنے لوگ اس میں جو افیکٹڈ ہوئے ہیں، پربھاوت ہوئے ہیں. یہ جو فلیش فلڈ وہاں پر آیا ہے تو لیٹسٹ رپورٹ آئی ہے کتنے مکانوں کو جو اس سے نقصان پہنچا ہے، یا کتنی دکانوں کو یہ جو فلیش فلڈ آیا تھا اس سے نقصان پہنچا ہے. لیکن کہیں نہ کہیں ابھی تک کوئی بھی اعلان، چاہے ہماری جو ایڈمنسٹریشن ہو یا جو ہماری جموں کشمیر گورنمنٹ ہو، ان کی اور سے ان لوگوں کے لیے راحت کے لیے کوئی بھی بات ابھی تک نہیں کی گئی ہے. لوگ انتظار کر رہے ہیں، کرائے پر رہ رہے ہیں، یا کچھ لوگ باہر ٹینٹ لگا کر رہ رہے ہیں کہ بھائی سرکار ہمارے لیے کچھ اعلان کرے، کمپنسیشن ہمیں دے. جس پرکار سے ہمارا کافی زیادہ نقصان ہوا ہے، ہمارا بزنس جو پربھاوت ہوا ہے. دیکھیے بزنس کافی اچھا لوگوں کا وہاں پر تھا. ہم نے گراؤنڈ زیرو سے رپورٹنگ کی تھی کہ کافی زیادہ جو نقصان وہاں پر لوگوں کا ہوا ہے، ان لوگوں کو کہیں نہ کہیں اس سمے جو کافی دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یعنی ان کا بزنس تھا، وہ اپنے پریوار کو پال رہے تھے، اسی سے کچھ لوگوں نے جو لون لیا تھا اس کی جو انسٹالیشن بھی ان کو جو جمع کروانی پڑتی تھی، یعنی قسط دینی پڑتی تھی. تو کہیں نہ کہیں کافی زیادہ نقصان اس سمے جو لوگوں کا ہوا ہے. لیکن ویٹ لوگ کر رہے ہیں کہ کب جو ہماری سرکار جو ہمیں کمپنسیشن کا اعلان کرے اور پھر سے ہم دوبارہ جو ہمارا نقصان ہوا ہے اس کی بھرپائی ہو سکے. تو اس سمے کی یہی جانکاری ہم آپ کو دے رہے ہیں. آفشلی رپورٹ آئی ہے، 1 ہفتہ اب جو مکمل ہونے کو ہے، اور جو آفشلی رپورٹ ہے میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ 42 اس میں جو مکان ہیں وہ افیکٹڈ ہو چکے ہیں. 41 جو بزنس اسٹیبلشمنٹس جو اس میں افیکٹڈ ہو چکے ہیں. تو نقصان کافی زیادہ ہے. فی الحال گاڑیوں کو لے کر اس میں ذکر نہیں کیا گیا ہے کہ گاڑیاں کتنی ڈیمیج ہوئی ہیں، کیونکہ کافی زیادہ گاڑیوں کا بھی نقصان ہو چکا تھا. لیکن فی الحال یہ مکان اور جو دکانیں ہیں، جو بزنس لوگوں کا ہے، وہ فی الحال ٹھپ ہو چکا ہے. اتنا بڑا جو نقصان ٹھاٹری کے اندر ہوا تھا، اور یہ لوگ ابھی بھی کمپنسیشن کو لے کر انتظار کر رہے ہیں. آپ دیکھتے رہیے کہ میڈیا. ہمیں دیجیے اجازت. دھنیہ واد.